नाज़रीन आदाब, मैं मुदस्सिर अहमद इनकलाब न्यूज़ के लिए खुसूसी पेशकश के साथ आपके सामने पेश हुआ हूँ। आज का हमारा टॉपिक है मुसलमानों में सियासी शऊर। जी हाँ, हम आज ये टॉपिक इसलिए ले रहे हैं क्योंकि कर्नाटक की एक खुद साख्ता सेल्फ डिक्लेयर ऑर्गेनाइजेशन, जिसे कर्नाटका मुस्लिम मुत्तहदा महाज कहते हैं, उन्होंने कहा है कि उन्होंने गुज़िश्ता कई सालों से कर्नाटक के मुसलमानों में सियासी शऊर लाने का काम किया है। 2019 के इलेक्शन में मुसलमानों का जो वोटिंग परसेंटेज था पार्लियामेंट में वो 56 था ओवरऑल, बता रहा हूं पूरे कर्नाटक में। लेकिन इन साल जो हुआ है कि कितने मुसलमानों ने वोट किया है, एक अंदाजा ये बताता है कि 80% के करीब करीब मुसलमानों ने इस मरतबा वोट किया है। ये हमारी सबसे बड़ी कामयाबी है कि कर्नाटका मुस्लिम मुत्तहदा महाज की दौड़ धूप और कोशिश। सियासी शऊर लाने का मतलब खास तौर से इनके मुताबिक यानी महाज के मुताबिक मुसलमानों में वोटिंग परसेंटेज बढ़ाना है और मुसलमानों के वोटिंग को सिर्फ मखसूस पार्टी के लिए मुख्तस करना है, रिजर्व करना है। क्या वाकई में मुसलमानों में जो सियासी शऊर की बात की जा रही है वो वाकई में सिर्फ वोटिंग के हद तक ही सियासी शऊर की बात है या फिर और भी दूसरे मसाइल हैं? सियासी शऊर का मतलब ये नहीं है कि ये मखसूस पार्टी के लिए वोटिंग करवाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करे, और ये जो महाज अपने आप को मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम कहती है कि क्या वो बाकी के 5 सालों में मुसलमानों के रियासत के मुसलमानों के मुख्तलिफ मसाइल पर कभी आवाज़ उठाती है? जब हिजाब का मामला पेश आया तो महाज खामोश था, जब मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हुई उस वक्त भी महाज खामोश था, जब गाँवकशी का मुद्दा उठा उस वक्त भी महाज खामोश था, जब गाय के नाम पर मुसलमानों को मारा पीटा जा रहा था तब भी महाज खामोश था, जब 2B रिजर्वेशन का मामला आया उस वक्त भी महाज खामोश था। इसी तरह से जब भी मुसलमानों के मसाइल पेश आते रहे उस वक्त महाज की खामोशी हम देखते रहे। हालांकि उनका दावा है कि उन्होंने मुख्तलिफ मरहलों में सियासी जमातों के साथ तालमेल बनाते हुए या फिर हुकूमतों से तालमेल बनाते हुए इन मामलात पर गौर व फिक्र किया है, इन मसाइल को हल करने की बात कही है। अगर वो इस तरह के मामलों पर गौर व फिक्र कर रहे हैं, इन मसाइल को हल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो आखिर इनके नताइज का हल अब तक क्यों नहीं निकला है? सियासी शऊर यानी सोशल पॉलिटिकल अवेयरनेस के ताल्लुक से जो बात कह रहे हैं, क्या सिर्फ वोट दिलवाने तक ही इनका पॉलिटिकल अवेयरनेस है? क्योंकि रियासत में इस गुज़िश्ता असम्बली इंतखाबात में कर्नाटक के मुसलमानों ने 90% वोटिंग जो है कांग्रेस पार्टी को थी, जिसकी वजह से कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से अक्सरियत के साथ इख्तिदार में आई। और आज कांग्रेस पार्टी जिस तरह से मुसलमानों को सियासी हक पॉलिटिकल राइट्स देना है उस तरह से नहीं दे रही है। रियासत के मुख्तलिफ अजला की बात की जाए तो वहाँ पर जो मुस्लिम कांग्रेसी हैं खुद उनकी ही पार्टी के लीडरान हैं, उन्हें सियासी हक नहीं दिया जा रहा है। रियासत में जब इलेक्शन हुआ तो उस वक्त ये मुतालबा किया गया कि एक DCM का ओहदा मुसलमानों को दिया जाए, लेकिन इस पर भी किसी भी तरह का फैसला लेने में कांग्रेस पार्टी नाकाम रही। इसके बाद अहम ओहदों पर मुसलमानों को जिम्मेदारी देने की बात कही गई, उस वक्त भी कांग्रेस पार्टी ने खामोशी इख्तियार कर ली और गिने चुने अफराद को कांग्रेस पार्टी ने नुमाइंदगी देते हुए मुसलमानों के साथ मुतअस्सिबाना रवैया इख्तियार किया है। क्या ये तमाम चीज़ें महाज की नज़र में नहीं हैं? क्या ये तमाम चीज़ें महाज के लिए गौर व फिक्र की बात नहीं है? मुस्लिम मुत्तहदा महाज ने यह भी दावा किया है कि उन्होंने गुज़िश्ता असम्बली इंतखाबात में भी पूरी कोशिश की थी, इस दफ़ा पार्लिमानी इंतखाबात में भी उन्होंने पूरी कोशिश करते हुए सेक्युलर पार्टी को वोट दिलवाने के लिए काम किया है। यहाँ एक अहम सवाल ये है कि एक तरफ देड़ू कर्नाटका नामी तंजीम ये दावा करती है कि हमने अपनी कोशिश की वजह से इस वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाने में अहम रोल अदा किया है, तो दूसरी जानिब मुस्लिम मुत्तहदा महाज का दावा है कि इन्होंने इस काम को अंजाम देने में अहम रोल अदा किया। जबकि मुख्तलिफ अजला में मुस्लिम मुत्तहदा महाज को लोग जानते तक नहीं हैं, मुस्लिम मुत्तहदा महाज की कारकर्दगी क्या है वो तक नहीं जानते। ये किस बुनियाद पर अपने आप को मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम कह रहे हैं, एक समझ से बाहर है। यहाँ पर कुछ मखसूस लोग होते हैं महाज में जो दावा करते हैं कि उनके मातहत सैकड़ों तंजीमें काम कर रही हैं, उनके मातहत कई दानिश्वर अफराद काम कर रहे हैं। आखिर ये तंजीमें और ये सैकड़ों अफराद जो दानिश्वर तबका है वो कहाँ रहता है ये किसी को नहीं मालूम। मुस्लिम मुत्तहदा महाज बेंगलुरु में पनपने वाली एक तंजीम है जो अक्सर इलेक्शन के मौक़ों पर जाग जाती है और इलेक्शन से पहले कुछ इलाकों का दौरा करते हुए फ़लाँ को वोट दें, फ़लाँ को वोट ना दें, फ़लाँ को इस तरह से वोट देने की बात कहते हुए बाकी के 5 साल आराम से रह जाती है। ये इस तंजीम का काम है।
वहीं दूसरी जानिब ریاست کے دوسرے اقوام کی تنظیموں کا جائزہ لیا جائے تو وہ مسلسل اپنے حقوق کو منوانے کے لیے کام کرتے رہتے ہیں۔ لنگایت سماج کی تنظیموں کی بات کی جائے تو لنگایت سماج کے لوگ گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن سے لے کر ایگزیکیوشن تک جو بھی کام ہے اسے مسلسل کام کروانے کے لیے حکومتوں پر دباؤ ڈالتے رہتے ہیں، لیکن کیا محاذ ان چیزوں میں کامیاب ہو رہی ہے، یہ بھی سوال ہے۔ حالانکہ اس جو پریس میٹ مسلم متحدہ محاذ نے کی تھی، اس میں ایک صحافی نے اس سلسلے میں سوالات بھی کیے ہیں کہ 2B ریزرویشن کا معاملہ کیا ہوا، گاؤں کشی کا مدعا کیا ہوا، اس پر بھی سوالات اٹھے تو جو جوابات محاذ کی طرف سے آنے تھے وہ مختصر ہی رہے۔ آج بھی 2B ریزرویشن کا معاملہ کورٹ میں زیر سماعت ہے، آج بھی حجاب کا معاملہ عدالتوں میں زیر سماعت ہے، آج بھی مسلمانوں کو جو ماب لنچنگ یا پھر دوسرے معاملات میں ملوث ہیں وہ نوجوان آج بھی جیلوں میں بند ہیں۔ سب سے اہم بات راجدھانی بنگلور کی کریں تو وہاں پر ڈی جے ہلڈی اور کے جی ہلڈی کے جو فسادات ہوئے تھے ان فسادات کے متاثرین آج بھی جیلوں میں بند ہیں، ان کے گھروں میں آج بھی ان کا جینا محال ہوا ہے، لیکن اس سمت میں کام کرنے کے لیے محاذ نے کبھی بھی اپنے زبانوں کو جنبش نہیں دی ہے۔ کیا واقعی میں محاذ اس طرح کے کاموں کا نہ کرنے کے باوجود مسلمانوں کی نمائندہ تنظیم مانی جا سکتی ہے؟ یقیناً کچھ لوگ ہیں جو اخلاص کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن محاذ جو اپنے آپ کو سیلف ڈکلیئر کہہ کر مسلمانوں کی نمائندہ تنظیم کہہ رہی ہے، آخر وہ کن کن شعبوں میں کام کر رہی ہے اس کی وضاحت آج تک کسی کو نہیں ملی ہے۔ اگر واقعی میں مسلم متحدہ محاذ سیکولر حکومت کو لانے میں اہم کردار ادا کر چکی ہے تو اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ریاست کے مختلف علاقوں کے نوجوان جو UAPA یا پھر NSA ایکٹ کے تحت جیلوں میں بند ہیں ان کی رہائی کے لیے حکومت کے ساتھ بات چیت کرے، ان کے جو مقدمے ہیں ان مقدموں کی قیادت کے لیے، ان مقدموں کی نمائندگی کے لیے محاذ پیش رفت کرے، لیکن تمام چیزوں سے پرے ہو کر، ان تمام چیزوں سے دور ہو کر صرف ایک ہی مقصد ہے کہ کام ووٹ کے لیے کرنا ہے، کام الیکشن کے لیے کرنا ہے۔ اسی کام کو محاذ پچھلے کئی سالوں سے انجام دیتا آ رہا ہے، اس وجہ سے ہی محاذ آج محدود ہو کر رہ چکے ہے اور جو محاذ کی جہاز ہے وہ صرف الیکشن کے وقت ہی دوڑتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اگر واقعی میں مسلم متحدہ محاذ مسلمانوں کی نمائندہ تنظیم ہے تو اس کی ذمہ داری یہ بھی بنتی ہے کہ مسلمانوں میں آج جو تعلیمی پسماندگی ہے اس تعلیمی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے حکومت کے ذریعے سے مختلف طریقوں سے فائدے مہیا کرنے کے لیے کام کریں، روزگار کے شعبوں میں مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ نمائندگی دینے کے لیے کام کریں۔ اس کے علاوہ جو پولیٹیکل جسٹس یا پولیٹیکل اویئرنیس کی بات کر رہی ہے اس معاملے میں بھی مضبوط اپنا موقف حکومت کے سامنے پیش کرے تاکہ مسلمانوں کو جو کم از کم یہاں پر آج حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ گرام پنچایت سطح پر بھی مسلمانوں کو ٹکٹ دینے سے گریز کیا جا رہا ہے، الیکشن کے معاملے میں چھوڑی جو نامنیٹ عہدے ہیں ان عہدوں پر بھی نمائندگی دینے سے گریز کیا جا رہا ہے۔ یہ وہی محاذ ہے جو کانگریس پارٹی کی ہمیشہ سے ترجمانی کرتی ہے۔ جب کانگریس پارٹی کی ترجمانی یہ محاذ کر رہی ہے تو اس کی ذمہ داری یہ بھی بنتی ہے کہ جو عہدے مسلمانوں کو دے سکتے ہیں ان عہدوں پر مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں فائز کروایا جا سکے۔ اس کے علاوہ محاذ جو دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ مسلمانوں میں پولیٹیکل اویئرنیس کا کام کر رہی ہے تو کیوں یہ محاذ جو ریاست میں دوسری مسلم اکثریتی یا مسلمانوں کی قیادت کرنے والی جماعتیں یا پولیٹیکل پارٹیاں ہیں ان کی نمائندگی نہیں کر رہی ہیں، کیوں انہیں مضبوط کرنے کے لیے کام نہیں کر رہی ہے؟ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کی بات کی جائے یا پھر SDPI کی بات کی جائے یا پھر MIM کی بات کی جائے تو یہ تمام پارٹیاں بھی مسلمانوں کے لیے نمائندگی کرنے کی دعوے دار کرنے والی سیاسی جماعتیں ہیں۔ کیوں ان جماعتوں کو متعصبانہ نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے؟ کیوں ان پارٹیوں کے ساتھ سوتیلا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے؟ اس کا جواب بھی محاذ کے پاس نہیں ہے۔ حالانکہ ویلفیئر پارٹی ہو یا SDPI ہو، ان پارٹیوں کی تائید کے لیے کبھی بھی محاذ نے آواز نہیں بلند کی، یہاں تک کہ اسمبلی یا پارلیمانی انتخابات کی بات چھوڑیے، گرام پنچایت یا پھر کارپوریشن یا میونسپل کونسل کے الیکشن ہیں وہاں پر بھی محاذ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں کی جو سیاسی پارٹیاں ہیں انہیں بنیادی سطح پر مضبوط کرنے کے لیے مسلمان تائید کریں۔ جو یہ ایدیلو کرناٹکا کی بات کر رہے ہیں اس ایدیلو کرناٹکا کا سہارا لیتے ہوئے غیر مسلموں کی تائید حاصل کرتے ہوئے ان پارٹیوں کو مضبوط کرنے کے لیے کبھی بھی پیش رفت نہیں کرتی۔
आखिर महाज किस सोशल जस्टिस या फिर पॉलिटिकल जस्टिस, पॉलिटिकल अवेयरनेस की बात कर रही है, इसका जवाब तफसीली तौर पर अगर महाज के जिम्मेदार देते हैं तो ये जो उनके सुनने वाले हैं या फिर मानने वाले हैं उनके लिए आसानी पैदा कर सकती है। सोशल जस्टिस की बात अगर आती है तो मुसलमानों को तमाम तबक़ात की तरह से बराबरी का हक़ मिलना चाहिए। पॉलिटिकल जस्टिस की बात की जा रही है तो मुसलमानों को भी यकसा रिजर्वेशन या फिर यकसा हक़ देने की बात आनी चाहिए। बात यहाँ पर यह भी नहीं है कि सिर्फ कांग्रेस हुकूमत के दौरान सोशल जस्टिस या पॉलिटिकल जस्टिस की बात की जाए, दूसरी जो हुकूमतें आती हैं उनके सामने भी महाज इस तरह के मौक़िफ़ रख सकती है, लेकिन वो रखने में नाकाम रही है क्योंकि वो जानते हैं कि इनकी बात सिवाय कांग्रेस पार्टी के और कोई पार्टी नहीं मानती। ये था आज का ख़ास नज़रिया। उम्मीद कि आप लोगों को पसंद आएगा। नए नज़रियात और नए अफकार के साथ आपके सामने दोबारा पेश होंगे। तब तक मेज़बान मुदस्सिर अहमद को इजाज़त दें। शुक्रिया।